अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं जवेरी एहसान और आप देख रहे हैं पावर प्लस न्यूज। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। रुख करते हैं सिब्बी का, जहां पर सालाना तारीखी और सकाफती मेला मवेशियां वास्मा के हवाले से डिप्टी कमिश्नर सैयद जाहिद शाह की सरबराही में एक अहम इजलास मुनक़िद किया गया। अजलास में तमाम महकमों के ज़िले अफसरान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर सिब्बी सैयद जाहिद शाह की ज़ेर क़यादत तबलीगी इज्तिमा और सालाना तारीखी और सकाफती सिब्बी मेले की हवाले से अजलास मुनक़िद। अजलास में तमाम महकमों के ज़िले अफसरान ने शिरकत की। अजलास से डिप्टी कमिश्नर सिब्बी सैयद जाहिद शाह ने खिताब करते हुए कहा कि तबलीगी इज्तिमा और सालाना तारीखी सकाफती मेला मवेशियाँ सिब्बी के लिए ख़ास हैसियत रखते हैं। सिब्बी तबलीगी इज्तिमा और सिब्बी मेले की सिक्योरिटी के इंतजाम में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सालाना मेले में न सिर्फ सिब्बी बलूचिस्तान बल्कि पूरे मुल्क से शहरी आते हैं, जिन्हें सहूलियात देना हमारा फ़र्ज़ है। किसी भी किस्म की शिकायत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए दाखिल खारजी रास्तों पर हर आने और जाने वाले अफराद की तलाशी ली जाएगी। शहर के अमन अमान को हर तरह से बरकरार रखा जाएगा और किसी भी नाखुशगवार वाक़े के लिए एमरजेंसी सेंटर्स भी बनाए जाएंगे, जिनकी निगरानी वक्त मैं खुद करता रहूँगा। सरगोदा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दस्तूर 2022 के इलेक्शन में कामयाब होने वाले उहदेदारों, मेंबरान मजलिस आमला और बीडी मेंबरान की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी। हल्फ उठा लिया गया और पुरवकार तकरीब मुकामी होटल में हुई। नोटिफिकेशन रिटर्निंग ऑफिसर डायरेक्टर ताल्लुकात आमा की मसरूफियात के बायस महकमा इंफॉर्मेशन के एहलकार सज्जाद भट्टी जारी किया, जबकि मेहमान खसूसी सदर बार एसोसिएशन सरगोदा मलिक शफकत अब्बास सवार ने कामयाब होने वालों से हल्फ लिया। उन्होंने कहा कि 15 साल से मुसलसल इंतखाबी इल्म से साबित होता है कि ये यूनियन हकीकी मानों में सहाफ़ियों की नुमाइंदा जमात है। उन्होंने बार की जानिब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। तकरीब से खिताब करते हुए नौमुंतखब सदर जुल्फ़िकार हाशमी, जनरल सेक्रेटरी मलिक सुलेमान मौज़म ने आने वाले मेहमानों को खुशामदीद कहा और दोस्तों ने हम पर जो एतमाद किया उस पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। यूनियन को मज़ीद फ़ाल करने के लिए सबको साथ लेकर चलेंगे। सहाफ़ियों के साथ जाति बर्दाश्त नहीं करेंगे। सहाफ़ी कॉज के लिए दीगर यूनियनों और सहाफ़तीदारों के साथ हम आहंगी बनाई जाएगी। तमाम सहाफ़ी भाई हैं। इस मौका पर साबिक सदरबार शम्स नवी चीमा, सीनियर सहाफ़ी चौधरी अब्दुल समद शाहीन, अरशद महमूद अर्शी, ए आर सलीम और अशर नवीद अशर ने भी खिताब किया। रिपोर्ट करे हैं फाइक नवाज, डिप्टी ब्यूरो चीफ मर्दान। सूबाई सदर अजीजुल्लाह खान ओप्टा से जिला दीर पाइन और जिला हंगू के जिले सदर अली रहमान और हाजी रहमान से पेशावर मुलाकात में मुख्तलिफ इशूज़ पर हवाले से बातचीत और मुलाकात। डायरेक्टरेट में डायरेक्टर हाफिज इब्राहिम खान और एडिशनल डायरेक्टर के साथ मुलाकात और उनके अजला में मुख्तलिफ इशूज़, जबकि जिला हंगू में जनाना और जिला बोरीन में मर्दाना रेशनलाइजेशन पर खसूसी बातचीत की गई। इन दोनों अजला के रेशनलाइजेशन में हद से ज़्यादा कुर्बा परवी से काम लिया गया। इंशाल्लाह आज सेक्रेटरी के साथ भी इसी हवाले से तफसीली मुलाकात की। उस्ताद को उनका हक हर जायज़ ज़रूर दिलाएंगे। अजीजुल्लाह खान सूबाई सदर अब्टा खैबर पख्तूनख्वा का कहना है। बल्तिस्तान से पावर प्लस न्यूज़ के रिपोर्टर जाकिर अली की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला घंगची होशे बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कोहे पेमा लिटिल क्रीम की तबीयत नासाज है। इलाज के अखराजात के लिए माली बहरान से दो चार, हुकूमत से मदद की अपील। लिटिल करीम की बेटी का कहना है कि गरीबी की वजह से इलाज और मुआवजे के लिए बड़े हस्पतालों तक रसाई मुमकिन नहीं। वफाकी और सूबाई हुकूमत वालिद के इलाज के लिए फौरी इमदाद फराहम करे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के नाम रोशन करने वाले मशहूर कोहे पैमा लिटिल करीम कई दिनों से शदीद हरारत में मुब्तला है। ज़राए के मुताबिक लिटिल करीम ने गिलगित बल्तिस्तान खसूसन जिला घांचे में सियाहत के फ़रोग के लिए मॉनिटरिंग के लिए ट्रेनिंग स्कूल बनाए हुए हैं, जो उन्होंने हुकूमती अदम तवज्जो की वजह से अपना घर फरोख्त करके कायम किए थे ताकि सियाहत की फ़रोग में अपना किरदार अदा कर सके। पहाड़ों का शहजादा और मदाहों का दिलदादा आर्मी शोहरत याफ्ता लिटिल करीम, जिन्हें स्पेन समेत दीगर कई ममालिक में पहाड़ों का देवता माना जाता है और स्पेन के चौराहों पर उनके मुजस्समे नुमाइश के लिए सजाए गए। गुज़िश्ता कई दिनों से ज़ेर इलाज उन्हें माली, कोली और फेली इमदाद की अशद ज़रूरत है। लिटिल करीम ज़ैफ़ुन नफ्स होने के साथ साथ कौमी हीरो भी है। उनकी मदद करना सरकार पर फ़र्ज़ है। उनकी आदत पुरसी ना की गई तो आइंदा कोई भी मुहिम जोई की तरफ राग़ब न होगा। शुजाबाद से अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद मेन बाजार कमेटी वाली मस्जिद के रोड पर शॉर्ट सर्किट के बायस कराची गारमेंट्स की दुकान के गोदाम में आग लग गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 112 की टीमें जाए मौका पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। शुजाबाद मेन बाजार नस्त कमेटी वाली मस्जिद कराची गारमेंट्स की दुकान के गोदाम में शॉर्ट सर्किट के बायस आग लग गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 112 की गाड़ियां जाए मौका पर पहुंची, इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। बर वक्त फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 112 ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया।
ٹنڈوالہ یارڈ سے ڈسٹرکٹ رپورٹر عرفان خان قائم خانی کی رپورٹ کے مطابق بکیرہ شریف میں منشیات کا کاروبار عروج پر، انتظامیہ خاموش۔ بکیرہ شریف شہر کے آس پاس کے علاقوں میں کچی شراب سرعام فروخت، عام لوگوں کی زندگیاں داؤ پر۔ بکیرہ شریف شہر میں منشیات کا کاروبار پہلے نمبر پر، جس میں کچی شراب، ہیروئن، افیم، آئس چرس، مین پوڑی، گٹکے کے کاروبار کا مرکز بن گئے۔ منشیات فروشوں کا پولیس کو چیلنج، سرعام کیبنوں اور دکانوں میں مین پوڑی گٹکا فروخت کرنے لگے۔ کچھ دن پہلے کچی شراب پینے سے بہت سے نوجوان زندگی کی بازی ہار گئے۔ آج سندھ ڈی آئی جی حیدرآباد کے حکم نامے پر کچی شراب کے فروخت کاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی۔ اعلیٰ افسران کی خاموش کیا گیا۔ بکیرہ شریف شہر میں منشیات فروشوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، نوجوان کی زندگیاں بچائی جائیں۔ آج سندھ ڈی آئی جی حیدرآباد اور ڈی جی رینجر سے کارروائی کرنے کا مطالبہ۔ دادو سے رپورٹ کرے ہیں سید سفیر حسین نقوی۔ پولیس میں شامل کالی بھیڑوں کے خلاف ایس ایس پی دادو عرفان سمو کا سخت ایکشن، 2 سینئر افسران سمیت 7 پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ 1-5 اہلکار بھی معطل۔ فرائض میں بدنیتی، بدعنوانی اور ملی بھگت سے اختیارات کا ناجائز استعمال کرنے والے پولیس ملازمین، سابق ایڈمن ایس ایس پی آفس دادو انسپکٹر محمد یوسف ابڑو، سی آئی انچارج میہر کین شاہ، بشیر احمد لاکھیر، مختار گوپانگ، ممتاز میمن، معشوق علی، شہزاد اوڈ، نثار جتوئی پر تھانہ سیکشن میہر پر سرکار کی مدیت میں مقدمہ درج کر کے دیگر 1-5 اہلکاروں کو معطل کر دیا۔ ایس ایس پی دادو عرفان سمو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ محکمے میں موجود کالی بھیڑیں بدنامی کا باعث ہیں، غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ملازمان کو ہرگز معاف نہیں کیا جائے گا۔ خود احتسابی کے عمل سے ہی ڈپارٹمنٹ میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ داجل سے عبید کھوسا کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر محمد وقاص نذیر نے پولیس لائن زیڈا غازی خان میں اردو روم کا انعقاد کیا۔ اردو روم میں ریجن بھر سے 25 اپیلوں اور شوکوز نوٹسز کی سماعت کے سلسلے میں پولیس افسران اور اہلکاران پیش ہوئے۔ ریجنل پولیس آفیسر محمد وقاص نذیر نے اردو روم میں 9 اپیلیں تسلی بخش جواب نہ ہونے کی صورت میں نامنظور کی، جبکہ 6 اپیلوں پر سزا تبدیل کرتے ہوئے 6 اہلکاروں کو سنچور، 1 اہلکار کو 6 ماہ سروس سے ضبطگی اور 1 اسسٹنٹ سب انسپکٹر کے سروس سے برخاستگی کی سزا کو تبدیل کر کے 1 سال کی انکریمنٹ ضبط کرنے کے احکامات صادر کیے۔ 10 اپیلوں اور شوکوز نوٹسز پر کارروائی مؤخر۔ اس موقع پر آر پی او کا کہنا تھا کہ محکمہ پولیس میں جزا اور سزا کا بہترین نظام موجود ہے۔ جس طرح بہترین کارکردگی پر حوصلہ افزائی کی جاتی ہے، اسی طرح فرائض کی بجاوری میں غفلت، لاپرواہی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کرنے والے اہلکاران کے خلاف سخت احتساب کا عمل جاری رکھا جائے گا۔ پولیس افسران اہلکاران اپنے فرائض نیک نیتی، ایمانداری اور لگن سے سر انجام دیتے ہوئے قانون کی حکمرانی یقینی بنائیں اور اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے عوام و ناس کو فوری انصاف فراہم کریں۔ اردو روم میں پولیس افسران اہلکاران اپنے ذاتی مسائل، درخواستوں کے سلسلے میں بھی پیش ہوئے، جنہیں سماعت کرتے ہوئے ریجنل پولیس آفیسر محمد وقاص نذیر نے مسائل کے حل کے لیے متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ نمائندہ خصوصی ملک رضوان سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جھنگ شایان نیلی جاوا کا صبح سویرے ڈی ایچ کیو ہسپتال کا وزٹ، وارڈ میں مریضوں کی خیریت دریافت کی، ڈاکٹرز عملے کی حاضری چیک کی۔ شایان علی جاوا نے قیدی وارڈ اور چلڈرن ایمرجنسی کا بھی وزٹ کیا اور ہسپتال میں صفائی کے معیار کی تعریف کی اور ڈاکٹروں کو ہدایت کی کہ وہ خدمات میں اپنا مشن بنائیں، جبکہ بعض ڈاکٹرز کی غیر حاضری پر آئندہ ڈیوٹی روسٹرز لگائے گئے۔ ہدایت کی اور کہا کہ حاضری 100% یقینی بنائی جائے۔ اس موقع پر ایم ایس ڈی ایچ کیو ڈاکٹر الطاف بھوانا، ایڈمن آفیسر ارشد گروا اور ڈی ایم ایس ڈاکٹر احسن رضا خان اور دیگر آفیسر موجود تھے۔ نزاکت علی چوہان کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی سید وسیم حسن نے اچانک لڈر وہاڑی اور دیگر علاقوں کا دورہ کیا، کرانہ سٹورز، پیٹرول پمپس اور ہوٹلوں پر چھاپے مارے، جہاں ریٹ لسٹ کا جائزہ لیا، جبکہ پیٹرول پمپس کے پیمانہ جات چیک کی، صفائی کے ناقص انتظامات، جائز ناجائز منافع خوری اور پناما جان پر ہیر پھیر اور مختلف پیٹرول پمپس، کرانہ سٹورز اور ہوٹلوں کو 1 لاکھ روپے سے زائد کے جرمانے کیے۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی سید وسیم حسن کا کہنا تھا کہ ناجائز منافع خور اور ذخیرہ اندوز قومی مجرم ہے جو کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ بعد ازاں اسی وہاڑی نے دیہی مرکز مال، اکبر شاہ لوڈن اور رورل ہیلتھ سینٹر مودا شرف کا بھی دورہ کیا، جہاں شہریوں کو دی جانے والی سہولیات اور صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا، ملازمین کی حاضری، ادویات کا اسٹاک رجسٹر چیک کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہریوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، اس لیے عوام کی دہلیز پر ریونیو سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی کی زیر نگرانی ہمہ وقت شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہے۔ پاور پلس نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں پاور پلس نیوز۔